अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, केबी न्यूज़ की मॉर्निंग खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद 8142877440। तेलंगाना के वजीर तालीम सबीता इंदिरा रेड्डी ने इंसानियत का मुजाहरा पेश किया। अपनी रिहाइशगाह पर वापसी पर वजीर, जिन्होंने कई तरक्याती संग बुनियाद रखने की तकरीबात में शिरकत की थी, महेश्वरम गेट पर शदीद बारिश की वजह से उस शख्स को गिरते हुए देखा, उनके काफिले को रोका और उनका इस्तकबाल किया और उसे सर्जरी के लिए अस्पताल ले जाया गया। वक्फ बोर्ड तेलंगाना की एक बड़ी कामयाबी, 1 साल की मुद्दत में तकरीबन 2000 एकड़ अराजी जिसकी मालियत 10,000 करोड़ रुपए तक है, उसको महफूज किया गया है और कब्जा करने वालों से कब्जा भी बर्खास्त करा दिया गया है। इन बातों का इजहार ख्वाजा मोइनुद्दीन, डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस वक्फ बोर्ड ने की है। बादजा उन्होंने मीडिया से बात करते हुए मजीद तफसीलात भी बताई और तजावुज शुदा अराजी के तहफ़्फ़ुज़ की तफसीलात पेश की। इस 1 साल के ये टेन्यूर में मैं वफ़ के लिए, वफ़ की टीम के साथ, वफ़ के एम्प्लॉइज़ को लेकर, वफ़ के इंस्पेक्टर्स को और वफ़ की पूरी टीम, सेक्रेटरीज, असिस्टेंट सेक्रेटरीज, इनका पूरा कोऑपरेशन के साथ मैं हमारे आईजी साहब के डायरेक्शन पे, उनके अंडर, उनके कंट्रोल में मैंने जो हासिल किया है, ये टोटल डाटा अब मेरे पास है। मैं इसी को आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। तकरीबन 220 लोगों इंस्टीट्यूशन के ऊपर 2000 एकड़ करीब हम प्रॉपर्टी बचाए। अलग अलग इंस्टीट्यूशन पे अलग अलग सर्वे नंबर्स के साथ मेरे पास डाटा है और ये प्रॉपर्टी जो है सो नाजायज़ कब्ज़े हो रही थी और ये प्रॉपर्टी को लोग इलीगल अपना एनक्रोचमेंट रख ले के फ़ायदा उठा रहे थे। हम ये प्रॉपर्टी बचाए। ये कम से कम 10,000 करोड़ की वर्थ प्रॉपर्टी हो सकती। इसके साथ हम 500 सेल लीड कैंसल कराए। ये 1 साल के टेन्यूर में हमारे साहब के डायरेक्शन में, आईजी साहब के डायरेक्शन में और उनका सपोर्ट लेकर आईजी। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला वाईएस जगन मोहन रेड्डी ने कहा है कि उनकी वाईएसआर कांग्रेस पार्टी की हुकूमत अपने अल्फाज और वादों पर कायम है और गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान उनकी हुकूमत ने बेशतर इंतखाबी वादों की तकमील कर दी है जो 2019 के असम्बली इलेक्शन में अवाम से किए गए थे। वज़ीर आला जगन मोहन रेड्डी ने पार्टी की 2 रोज़ा प्लेनरी से, जिसका आचार्य नगर और नागार्जुना यूनिवर्सिटी में आगाज हुआ, खिताब करते हुए कहा कि उनकी हुकूमत ने 95% इंतखाबी वादे पूरे कर दिए। उन्होंने कहा कि दीगर जमातों के बरखिलाफ वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के कायदीन पार्टी के इंतखाबी मंशूर को अपने साथ रखते हैं, जबकि दीगर जमातें इंतखाबात के बाद इंतखाबी मंशूर को बरफदान की नजर करती हैं। मगर हमारा मामला मुकम्मल उल्टा है। वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के पास इंतखाबी मंशूर को मजहबी कुतुब की तरह अहमियत हासिल है। तेलुगु देशम पार्टी को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए उन्होंने इल्जाम आयद किया कि अवाम से झूठे वादे करते हुए टीडीपी ने अवाम को धोखा दिया है। तमिलनाडु के थेनी जिले वाक़े अंदेपट्टी में एक ही स्कूल के 31 तलबा कोरोना मुतासिर पाए गए। कोरोना जांच में 10 वालिदैन भी पॉजिटिव पाए गए। बड़ी तादाद में कोविड के मामले सामने आने के बाद जिले एजुकेशन महकमे ने स्कूल को आर्जी तौर पर बंद कर दिया है। इंतखाबी निशान पर महाराष्ट्र की वज़ीर-ए-आला एकनाथ शिंदे की क़ियादत वाले बागी धड़े के साथ तातल के दरमियान शिवसेना के सरबराह उद्धव ठाकरे ने कहा है कि उनकी पार्टी का निशान तीर और कमान का कोई नहीं ले सकता। बांद्रा में अपनी रिहाइशगाह मातुश्री में सहाफियों से खिताब करते हुए उद्धव ठाकरे ने पार्टी बागियों और भारतीय जनता पार्टी को महाराष्ट्र में वसत मुद्दती इंतखाबात का सामना करने का चैलेंज दिया। महाराष्ट्र में वसत मुद्दती इंतखाबात का मुतालबा करते हुए ठाकरे ने कहा कि लोगों को उनकी क़ियादत वाली महाविकास अघाड़ी एमवीए हुकूमत को गिराने पर अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करने का मौका दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि अगर लोग इलेक्शन में उनकी पार्टी का साथ नहीं देते तो वो उसे कबूल कर लेंगे। वसत मुद्दती इंतखाबात होने चाहिए। अगर हमसे कोई गलती हुई है तो लोग हमारा साथ नहीं देंगे और वो हमें कबूल होगा।
اتوار کو عید الاضحیٰ کا تہوار پورے ملک میں منایا جائے گا۔ اس کے پیش نظر تشدد متاثرہ ادے پور راجستھان میں پولیس اور انتظامیہ پوری طرح الرٹ دکھائی دے رہی۔ ضلع کلکٹر تارا چند مینا کی قیادت میں پولیس اور انتظامیہ کے افسران نے ادے پور کے مسلم اکثریتی علاقوں کا دورہ کیا۔ کلکٹر نے سبھی گلی محلوں کے صفائی کے ساتھ ساتھ آمد و رفت کے بہتر انتظامات کے لیے ضروری ہدایت دی۔ دوسری طرف اے ڈی ایم سٹی پربھا گوتم نے ایک حکم نامہ جاری کر کے ادے پور میں آج 9 جولائی سے کرفیو میں نرمی کا بھی اعلان کر دیا۔ اب صبح 5 بجے سے رات 9 بجے تک کرفیو میں نرمی رہی۔ بقایا اوقات میں پہلے کے مطابق کرفیو نافذ رہے گا۔ علاوہ ضلع کونسل کے چیف ایگزیکٹو آفیسر منک منیش نے بتایا کہ ضلع انتظامیہ اور پولیس محکمے لگاتار اپنے سوشل میڈیا نیٹ ورک کے ذریعے سے سوشل میڈیا پر قابل اعتراض پوسٹ پر نگرانی رکھے ہوئے ہیں اور شکایت پائے جانے پر ایسے لوگوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی بھی کی جا رہی۔ قومی کووڈ ویکسینیشن مہم کے تحت ملک بھر میں 198 کروڑ سے زیادہ کووڈ ویکسین لگائی گئی۔ مرکزی وزارت صحت اور خاندانی بہبود نے ہفتے کو یہاں بتایا کہ آج صبح 7 بجے تک 198 کروڑ 65,36,288 ویکسین دی گئی۔ وزارت نے کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کووڈ انفیکشن کے 18,840 نئے مریض سامنے آئے۔ اس کے ساتھ ہی ملک میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 1,25,028 ہو گئی۔ یہ متاثرہ کیسز کا 0.29% ہے۔ روزانہ انفیکشن کی شرح 4.14% تک پہنچ گئی ہے۔ وزارت نے کہا کہ اسی مدت میں 16,104 لوگوں کو کووڈ سے آزاد کیا گیا۔ اب تک کووڈ سے کل 4,29,53,980 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ بحالی کی شرح 98.51% ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملک میں 4,54,778 کووڈ ٹیسٹ کیے گئے۔ ملک میں کل 86,61,77,957 کووڈ ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ پہناوا ہی ہر کسی کی الگ پہچان ہوتی ہے۔ الگ پہچان کے لیے نورانی لباس لے کر آئے ہیں۔ کرتا پیجامہ، پٹھانی سوٹس، صدری، شیروانی، عربی توپ، بچے، بڑے اور 0 سائز کی سب سے بڑی رینج مناسب ترین قیمتوں پر۔ شادی بیاہ ہو کہ عید تہوار، دولہا ہو کے باراتی، کپڑوں کی معیاری اور انتہائی سستے انتخاب کا مرکز۔ اعتماد سے ہی تو بنتا ہے مضبوط رشتہ۔ یوں ہی آپ نے اعتماد کیا برسا برس ہم پر۔ نورانی لباس لاکھوں مطمئن کسٹمرز کو اعلیٰ ترین کلوتھنگ فراہم کراتے آ رہے ہیں۔ ہر طرح کی سلائی کے لیے بااعتماد نام، ہر کسی کا پسندیدہ شو روم۔ نورانی لباس، a complete main store، ٹولی چوکی، آصف نگر، پوڈیم مال، ملک پیٹ اینڈ اورنگ آباد۔ سری لنکا میں جاری اقتصادی بحران نے تشویشناک شکل اختیار کر لی ہے۔ ملک کے حالات انتہائی خراب ہو رہے ہیں اور لوگ سڑکوں پر نکل کر حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرے کر رہے۔ اس درمیان اطلاعات ملی ہیں کہ سری لنکا کے صدر گوٹابایا راجپکشے فرار ہو گئے۔ رساں ایجنسی نے دفاعی ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ احتجاجیوں نے صدر گوٹابایا راجپکشے کی قیامگاہ کو گھیر لیا تھا، جس کی وجہ سے وہ فرار ہو گئے۔ اس معاملے میں مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ لاکھوں فرزندان توحید کے ذریعے سعودی عرب میں مناسک حج کی ادائیگی کا سلسلہ جاری ہے۔ آج الصبح وقوف مزدلفہ کے بعد سبھی مینا کے لیے روانہ ہوئے اور وہاں پہنچ کر رمی جمعرات کا سلسلہ شروع ہوا۔ کچھ عازمین حج جن کی طبیعت ناساز تھی یا پھر کسی عذر کے سبب مزدلفہ سے درمیانی شب کو ہی مینا کے لیے روانہ ہو گئے۔ انہوں نے آج طلوع آفتاب کے بعد بڑے جمرہ کی رمی کی اور آج بڑے جمرہ کی رمی کا سلسلہ پورے دن چلے گا۔ رمی کے لیے 4 یوم یعنی 10ویں، 11ویں، 12ویں اور 13ویں ذی الحجہ مقرر ہے۔ اس درمیان سبھی جمعرات کی رمی کی جاتی ہے۔ بہرحال حرمین شریفین میں آج صبح 6 بجے کے قریب نماز عید پڑھائی گئی، جس میں عازمین حج کی شرکت ہوئی۔ جن لوگوں نے رمی جمعرات نہیں کیا وہ نماز کے بعد اس کے لیے آگے بڑھے۔ بعد ازاں حجاج طواف الافاضہ کرنے کے لیے مسجد الحرام کی طرف روانہ ہوئے۔ طواف الافاضہ سے فارغ ہونے کے بعد حجاج ایک بار پھر مینا کی طرف روانہ ہوئے اور باقی دن وہیں گزارے۔ دنیا کے سب سے امیر شخص ایلن مسک نے آخرکار ٹویٹر خریدنے کا معاہدہ رد کر دیا۔ ایلن مسک نے 25 اپریل کو اس مائکرو بلاگنگ سائٹ کو $54 بلین میں خریدنے کی پیشکش کی تھی، لیکن یہ سودا $44 بلین میں طے ہوا تھا۔ ارب پتی ٹیسلا چیف ایلن مسک کی ٹیم نے ٹویٹر کو ایک خط بھیجا۔ اس خط میں خریداری معاہدے کے کئی شقوں کی خلاف ورزی کا حوالہ دیا۔ اس معاہدے کے رد ہونے کے بعد اب ایلن مسک پر ٹویٹر مقدمہ
کرنے کی تیاری میں ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ معاہدہ رد کرنے سے متعلق ایلن مسک کے اعلان کے بعد ٹویٹر کے شیئر 7% تک گر گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ٹیسلا کے CEO ایلن مسک نے معاہدہ رد ہونے کے لیے ٹویٹر کو ہی ذمہ دار ٹھہرایا۔ مسک کا کہنا ہے کہ ٹویٹر فرضی اکاؤنٹس کے بارے میں جانکاری دینے میں ناکام رہا۔ اس کے ساتھ ہی انضمام کی کئی شرائط کو توڑنے کا بھی سنگین الزام ٹویٹر پر عائد کیا گیا۔ دوسری طرف یہ معاہدہ رد ہونے کے بعد ٹویٹر نے کہا ہے کہ وہ عدالت جانے کو تیار ہے۔ తంత్ర మంత్ర యంత్ర కి సంహార్ బాబా ఆజాన్ 100% లాభం గ్యారంటీతో పాటు ఉద్యోగం, వ్యాపారం, ఇంటి పోరు, ఆర్థిక సమస్యలు, ప్రేమ వివాహం, చేతబడి చేయబడిన వారు, భార్యాభర్తల మధ్య గొడవలు, పెళ్లిలో ఆటంకాలు, సవతిపోరు, శత్రుబాధ, విదేశీయానం, సంతాన ప్రాప్తి, ముట్కార్ని వశీకరణం స్పెషలిస్ట్. నేను చేసిన పనిని ఎవరైనా సవాల్ చేస్తే వారికి నగదు బహుమతి. माय एड्रेस बाबा आजम खान बंगाली, मलकपेट, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे। इसी के साथ KBN न्यूज़ का मॉर्निंग खबरनामा इख्तिताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफिज़।